औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पनाह मांगता हूँ अल्लाह के नाम के साथ शैतान मरदूद से, और शुरू करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिही व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, खोजनामा ग्रुप ऑफ मार्केटिंग के प्लेटफॉर्म से मैं वकार मुनीर आपकी खिदमत में पेश हूँ। नाज़रीन, आज मैं ताज रेजिडेंशियल की साइट के ऊपर मौजूद हूँ, जिसकी 8 मरला बुकिंग इस वक्त मार्केट के अंदर चल रही है, और जो इस वक्त तवज्जो का मरकज है, लेकिन थोड़ा कॉस्टली होने की वजह से उसकी जो सेल है वो कम है बानिस्बत आपके 5 मरला के। जिस तरीके से 5 मरला के ऊपर बहुत ज्यादा बुकिंग हुई, लोगों ने समझो कि एक अट्रैक्टिव बुकिंग थी, लोगों ने उससे बहुत ज्यादा परचेज किया और हर बंदे की जो है वो अप्रोच के अंदर था। लेकिन जहाँ पे 8 मरला है, क्योंकि 8 मरला की कास्ट 47.5 लाख का प्लॉट है, फिर 8.5 लाख रुपए उसकी डाउन पेमेंट है, लेकिन प्लॉट 8 मरले का है। और फिर आप अगर क्वार्टर की बात करूं तो हर 3 महीने की उसकी किस्त है 2,25,000, और इसी तरीके से वो साल के अंदर 4 क्वार्टर है, हर 3 महीने का 1 क्वार्टर है। और पहले जो 3 महीने हैं, पहले 3 क्वार्टर जो है, जो तकरीबन आपके 9वें माह तक बनते हैं, उसमें हर 3 महीने के बाद आपको 2,25,000 देना पड़ता है। और जो साल का आखिरी क्वार्टर है, 10वां, 11वां और 12वां महीना, इसके अंदर आपको देना पड़ता है 3 लाख। और ये तरतीब रहेगी, इसी के साथ आप चलते रहेंगे। और सोसाइटी जब प्लाट आपके हैंड ओवर करेगी, देखो वो बिफोर टाइम करती है या आपसे पूरी पेमेंट लेने के बाद करती है, ये जो सिलसिला है ये सोसाइटी का है, ये डिसीजन सोसाइटी का है। ये है इसकी डिटेल। अब बात करते हैं कि ताज रेजिडेंशियल के पास क्या कितने टाइम के अंदर वो सोसाइटी को डेवलप करेगी। लोगों का बड़ा ज्यादातर लोगों का यह सवाल होता है कि क्या आप देखते हैं कि ताज जो है वो कितने अरसे के अंदर इसको डेवलप करेगी। तो मैं उसके लिए आपके सामने एक जो है ना सादा सी मिसाल रखता हूं, सादा सी एग्जांपल है जो हर बंदे को समझ आ सकती है। जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप 3 चीजों को मद्देनजर रखते हैं, तब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं। जो प्रॉपर्टी को जानता है तब भी, जो प्रॉपर्टी को नहीं जानता, मैं समझता हूं कि उसके ज़हन के अंदर अगर 3 नहीं होंगे, 2 सवाल लाजमी होंगे। कौन सी? पहली बात है कि जो डेवलपर है वो कैसा है। ठीक है, जो सोसाइटी जिस ओनर ने बनाई है, अगर उसकी डेवलपमेंट उसने किस कंपनी को दी है, वो बजाते खुद कर रहा है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि ये लोकेशन के एतबार से कहाँ पे है। नंबर 3 ये देखी जाती है क्या इसने पहले कोई प्रोजेक्ट डिलीवर किया या नहीं किया। ये 3 चीजें बहुत जरूरी है जो मैं समझता हूं कि ये देखनी चाहिए। अगर आपको पहले इसका आइडिया नहीं है तो आज से इस बात को ज़हन नशीन रख लें, किसी प्रोजेक्ट के ऊपर ये करते हुए आप इन 3 चीजों को मद्देनजर रखा करें। तो आगे चलते हैं, वीडियो जो है साथ साथ चलेगी। आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, ताकि आने वाली तमाम अपडेट आपके पास बासानी पहुंचती रहे। तो हम शुरू करते हैं इस बात से कि क्या सोसाइटी ने, अगर मैं इसकी लोकेशन के एतबार से देखता हूं, ठीक है, लोकेशन इसकी कहां बनती है, तो फर्स्ट इसकी जो लोकेशन है वो आप ये देख सकते हैं कि I-14 ऐसा सेक्टर है जो सेक्टर इस्लामाबाद में लगता है आपको बिल्कुल, क्योंकि आप IGP रोड क्रॉस करते हैं, गोल्डन मोड़ आप क्रॉस करते हैं, इस साइड के ऊपर इस्लामाबाद है, इस साइड के ऊपर पिंडी है। ठीक है, सिर्फ डिवाइड करता है एक रोड, एक वो लाइन है। आप उस रोड को इस तरफ क्रॉस करेंगे तो आप समझो कि ताज रेजिडेंशियल की तरफ पहुंच गए। अगले 5 मिनट के अंदर आप ताज रेजिडेंशियल की साइड पे हैं। एक बात तो कंफर्म हो गई कि आप बेशक G11 से चलें, आप F10 से चलें, आप 26 नंबर चुंगी से चलें, आप सदर से चलें, आप 0 पॉइंट से चलें, आपको हार्डली 10 मिनट के अंदर, 10 से 15 मिनट के अंदर आप सोसाइटी के अंदर पहुंच सकते हैं। 2-4 मिनट ऊपर नीचे की जो है वो जो ट्रैफिक है उसके हिसाब से। दूसरी बात यह है कि क्या इस सोसाइटी ने जो प्रोजेक्ट इसने लॉन्च किया है, क्या इससे इसका जो डेवलपर है वो कैसा है। अगर मैं डेवलपर की बात करूं तो इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर सेंटोरस मॉल का एक नाम है, और सेंटोरस मॉल एक ऐसी जगह है कि जो इतना बड़ा प्रोजेक्ट उन्होंने इस्लामाबाद के अंदर खड़ा किया, आज नहीं खड़ा किया, जिसको काफी अरसा गुजर गया है। ठीक है, 14 साल उसको गुजर गए हैं, और अगर आज उसको देखें 12, 13, 14 साल पहले की अगर आप उसकी डेवलपमेंट को देखें तो मैं समझता हूँ एक शाहकार खड़ा किया गया है। अगर आप मुनाल पे खड़े हो तो आप सेंटोरस मॉल पूरे इस्लामाबाद के अंदर एक ऐसी लुक देता है। तो क्या आप ये देखें कि पूरे इस्लामाबाद के अंदर एक अगर ऐसी तर्ज का प्रोजेक्ट खड़ा होता है
تو اس کا جو بندہ ہوگا جو اس کو کھڑا کرنے والا ہے، اگر وہ اپنی سوسائٹی اس نے لانچ کی ہے تو کیا اس پروجیکٹ کو مکمل نہیں کر سکے گا؟ میں 102% میں کہتا ہوں کہ وہ اس کو جو ہے وہ کھڑا کرے گا، کوئی پرابلم نہیں۔ اچھا، اس کی تیسری بات جو ہے اس کی طرف ہم آتے ہیں، کیا یہ پروجیکٹ کتنے عرصے کے اندر؟ آپ اس بات کو بخوبی جانتے ہیں کہ سردار گروپ آف کمپنیز پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی کمپنی ہے جس کا ایک نام ہے۔ تو ماشاءاللہ یہ ڈیولپمنٹ جو انہوں نے کی ہے، انہوں نے سینٹورس مال کو بنایا، ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لوکیشن کے اعتبار سے جہاں میں کھڑا ہوں اور میرے لیفٹ اور رائٹ میں کیا ہے۔ اگر میری رائٹ سائڈ کے اوپر آپ دیکھیں گے تو آپ کو بالکل یہ ایریا ایک صاف ایریا نظر آئے گا، اور جس کے اوپر بالکل آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے، بالکل کلیئر ایریا ہے، آپ کو کہیں اس کی کوئی اس طرح کی چیز نہیں نظر آ رہی، اور یہ گیپ نظر آ رہا ہے جس گیپ کے اندر میں کھڑا ہوں۔ اور یہ گیپ کیا کرتا ہے؟ آپ کی یہ بیک سائڈ کے اوپر آپ دیکھیں، یہ میری بیک سائڈ کے اوپر آپ دیکھیں، آپ کو یہ ایریا نظر آ رہا ہے جس کے اوپر ابھی ان کا یہ ڈوزر کھڑا ہوا ہے، اور اس ایریا کو یہ کلیئر کرنے پہ لگے ہیں، اور یہ سارا ایریا باشمول جس جگہ پہ میں کھڑا ہوں یہ اس سارے ایریا کو کلیئر کریں گے۔ یہ آپ کو جو ٹیکریاں نظر آ رہی ہیں چھوٹی چھوٹی، یہ مٹی کے ٹیلے نظر آ رہے ہیں، یہ اس کا بالکل خالص ایریا ہے جو اس کی مختلف روڈ بنانے کے لیے، ان سب چیزوں کے لیے کام آئے گا۔ سوسائٹی یہ چھوٹے چھوٹے ٹیلے یہاں سے اٹھائے گی اور اس کے ذریعے وہ روڈ بنائے گی، جو مٹی سوسائٹیوں کو ضرورت بنتی ہے باہر سے لینے کے لیے۔ تو اگر میں ان تمام چیزوں کو دیکھوں تو یہ اس بات کی جو ہے وہ غمازی کرتی ہیں کہ یہ ایک بہت اچھا پروجیکٹ ثابت ہوگا، اور جن لوگوں نے اپنی یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی ہے ان کی سیف اینڈ سیکیور انویسٹمنٹ ہے۔ یہ کوئی عام سا ایسا پروجیکٹ نہیں ہے کہ جو بس انویسٹمنٹ ہو گئی اور پھر سالوں سال آپ کی ڈوبی پڑی رہے گی۔ یہ ایسا ہنر ہے کہ جو اس کو اگر بنانا چاہے تو آپ کے پیسوں سے بنانے کی اس کی ضرورت نہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، اگر آپ یہ جاننا چاہیں تو آپ کہیں سے بھی اس چیز کی تسلی کر سکتے ہیں، تصدیق کر سکتے ہیں۔ اس پروجیکٹ کو بنانے کے لیے اس کو انسٹالمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، جسٹ انسٹالمنٹ صرف اس مقصد کے لیے ہے کہ اس وقت اسلام آباد کی سوسائٹیوں کے اندر جو سمجھو کہ دلچسپی ہے لوگوں کی، وہ دلچسپی انسٹالمنٹ پلان کے اوپر ہے اور سوسائٹی کو چلانے کے لیے، اور یہ ان کو کرنا مجبوری ہے جس کے لیے وہ کرے گا۔ ناظرین، آپ ویٹ کریں گے، انشاءاللہ سینٹورس 2 بھی یہیں بنے گا اور ایک اچھا پروجیکٹ ثابت ہوگا۔ ناظرین، میرا آج کا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا سائٹ کے اوپر، اور سینٹورس 2 کی جگہ پہ آنے کا مقصد یہی تھا کہ آپ کو میں ایریا دکھایا تھا کہاں پہ ہے، اور یہ والا سارا ایریا ہے کہ جہاں پہ آپ کا جو ہے سینٹورس 2 بنے گا، اور اس کے ساتھ یہ سارا ملحقہ ایریا جتنا ہے یہ آگے تک جو ہے سوسائٹی کو لے کے جائے گا، اور یہ ایک وسیع ایریا ہے جو آپ کا ٹھلیاں انٹرچینج کی طرف چلتا جائے گا، اور یہ سوسائٹی ورتھ کے اعتبار سے، اپنے رقبے کے اعتبار سے بڑھتی جائے گی۔ اور میرے خیال میں جتنی سوسائٹیاں ہوتی ہیں ان کا طریقہ کار یہی ہوتا ہے، اسی طریقے سے ان کی ڈیولپمنٹ چلتی ہے۔ ناظرین، انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، نیکسٹ انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اور اگر آپ اپنے 8 مرلہ کی بکنگ کروانا چاہتے ہیں، ایک بہترین ٹائم ہے، آپ میرے دیے گئے نمبر کے اوپر رابطہ کریں تاکہ بر وقت آپ کی جو ہے وہ بکنگ ہو سکے اور اپنے جو ہے فائل کا پروسیجر ہو سکے۔ انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، نیکسٹ ملاقات ہوگی کسی ایک اچھے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ